अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, आज की ये वीडियो एक भाई की हकीकी मुशाहिदात पर मबनी है जिन्होंने अपनी ज़िंदगी के कुछ इंतहाई सख्त, खौफनाक और तकलीफ दा लम्हे सिर्फ एक ही रूहानी वसीले की बरकत से आसान होते देखे। ये वो बरकत थी जिसने उनका दिल, उनका जिस्म, उनकी परेशानियां, उनके मसाइल, उनकी बेचैनियां सब कुछ बदल कर रख दी। कहते हैं कि मैं पेशे के एतबार से ऑनलाइन ट्यूटर हूँ। घर से बच्चों को पढ़ाता हूँ, कभी वीडियो कॉल में, कभी वॉइस कॉल, कभी व्हाट्सएप, कभी वॉइस नोट्स। बस यही मेरी रोजी रोटी थी। जिंदगी सादा थी मगर दिल में अजीब सी घबराहटें रहती थी। कहते हैं कि एक दिन ऐसा हुआ जो पूरी जिंदगी का रुख मोड़ने वाला बन गया। बता रहे थे कि मैं एक शाम बच्चों को पढ़ा रहा था कि अचानक मेरे पेट के निचले हिस्से में एक बारीक सी लहर उठी। एक अजीब सी कपकपी उठकर मेरे सीने तक आ गई। ऐसा महसूस हुआ जैसे अंदर कुछ हरकत करके दिल तक पहुंच रहा है। वो कैफियत ऐसी थी जैसे किसी ने मेरे दिल पर हाथ रखकर जोर से दबा दिया हो। दिल की धड़कन एकदम बेकाबू, सांस तेज, सीने पर बोझ, इतना कि जैसे किसी ने ईंट रख दी हो। मैंने कभी अपनी पूरी जिंदगी में ऐसी होलनाक हालत महसूस नहीं की थी। कहते उस लम्हे मुझे ये गुमान हुआ कि शायद मुझे दिल का दौरा पड़ने लगा है। मैं पढ़ाते पढ़ाते चंद लम्हे रुक गया। बच्चे ऑनलाइन थे, उनको कुछ समझ नहीं आई, मगर मैं अंदर से टूट चुका था। जब क्लास खत्म हुई तो मैं बस सीधा बिस्तर पर लेट गया। सारी रात यही तकलीफ रही। कभी सीने में दर्द ऊपर जाता, कभी दिल तेज धड़कता, कभी सांस उखड़ती और फिर रात के 2 बजे बर्दाश्त खत्म हो गई। घर वालों को बताया और सीधा हॉस्पिटल ले गए। कहते हैं कि इमरजेंसी में ईसीजी हुआ, टेस्ट हुए। डॉक्टर ने कहा दिल ठीक है, मसला दिल का नहीं, शायद स्टमक का इशू है, और मुझे दूसरे हॉस्पिटल भेज दिया। कहते हैं कि वहां से दवाई मिली, चंद घंटे आराम आया, मगर हद उस वक्त हो गई जब अगले दिन भी वही दर्द, अगले दिन फिर वही कैफियत, फिर दिल पर बोझ, फिर वही लहर पेट से उठकर दिल तक। यूं पूरे 1 माह तक मैं रोज यही अजियत बर्दाश्त करता रहा। मेरी सेहत रोज बरोज गिर रही थी, यहाँ तक कि चंद कदम चलना मुश्किल हो गया था। घर की सीढ़ियां चढ़ने सांस फूल जाता, दिल इतना बेचैन हो जाता कि मुझे लगता बस अब वक्त आ गया है। इस खौफ को बढ़ाने वाली बात यह थी कि मेरी वालदा भी इस तरह की बीमारी में मुब्तला रही थी। उन्हीं अलामात के साथ उनका इंतकाल भी हुआ था और दिल ने फैसला कर लिया शायद अब मेरी बारी है। कहते हैं मैंने जीना छोड़ दिया था। एक दिन मैं खुद से लड़ते लड़ते घर के कमरे में बैठा, मोबाइल पे कुछ देखा, कुछ वज़ाइफ, कुछ नसीहतें, कुछ लोगों के अपने हालात बता रहे थे। मैं सोच रहा था कि अल्लाह, क्या मेरी ज़िंदगी में भी कभी आसानी आ सकती है? क्या कोई अमल, कोई वसीला, कोई दुआ मेरे दिल की ये बेचैनी, ये घबराहट ख़त्म कर सकती है? मेरे लिए भी तो कुछ बना ही होगा ना जो मुझे इस तकलीफ से निजात दे दे। कहते उसी दौरान मेरी नज़र एक वीडियो पर पड़ी जिसमें एक सूरत के बारे में बताया जा रहा था कि अगर कोई दिल पर हाथ रख कर सूरत अलम नशरा लका सदरका पढ़े तो अल्लाह उसके सीने की तंगी, दिल की तकलीफ, बेचैनी, घबराहट और टेंशन ख़त्म कर देता है। कहते हैं मैंने उसी वक्त हाथ दिल पर रखा और पढ़ना शुरू किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलम नशरा लका सदरक। पहली मर्तबा पढ़ा तो सीने में वही लहर उठी, लेकिन इस बार इस लहर को जैसे किसी ने रोक लिया हो, जैसे कोई रूहानी हाथ उस तकलीफ को थाम कर खड़ा हो गया। कहते हैं फिर मैंने मुसलसल 3 बार पढ़ा, फिर 7 बार, फिर 11 बार। हर बार वो कैफियत आती मगर हर बार लगता कि कोई ताकत उसे पकड़कर ख़त्म कर रही है। कहते हैं कि 2 दिन में मेरी आधी बीमारी ख़त्म हो गई। 4 दिन में मैं बिल्कुल ठीक हो गया। वो लहर जो रोज़ उठती थी, वो बोझ जो दिल पर रहता था, वो सांस की तंगी, वो धड़कन का दबाव, सब ख़त्म। कहते हैं मैंने अल्लाह के शुक्र में सर झुका दिया और फिर दिल ने कहा नहीं, ये सिर्फ सूरह अलम नशरा की बरकत से नहीं, ये सिर्फ दुआ की बरकत से भी नहीं, ये 7 दुरूद पाक के नूर की वजह से था। क्योंकि मैंने हर मर्तबा सूरह पढ़ने से पहले और बाद में दुरूद शरीफ पढ़ा था। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मोहम्मद व अला आले सय्यदिना मोहम्मद व बारिक वसल्लम। कहते हैं उस अमल ने मुझे अंदर से बदला, जैसे कोई हाथ मेरी घबराहट को निकाल कर बाहर फेंक रहा हो,
جیسے دل پر رکھا ہوا کوئی بوجھ اٹھا لیا گیا ہو۔ پھر میں نے اس کو اپنا معمول بنا لیا۔ کھانے سے پہلے، سوتے وقت، گاڑی میں، آن لائن کلاس شروع کرنے سے پہلے بس ہاتھ دل پر رکھتا اور پڑھ لیتا، اور ہر دفعہ دل ہلکا ہو جاتا۔ بتاتے ہیں کہ اس کے بعد میرے ساتھ عجیب و غریب چیزیں ہونے لگی۔ ایک بار کمپیوٹر کام نہیں کر رہا تھا، میں نے علم نشرہ پڑھا، دعا کی، چند سیکنڈ پر کمپیوٹر چل پڑا۔ ایک بار میں کہیں جا رہا تھا تو راستے میں حادثہ ہونے ہی والا تھا کہ میں نے سورہ علم نشرہ پڑھنی شروع کر دی اور میں اس حادثے سے بچ گیا۔ ایک روز آن لائن کلاس کے دوران پورا سسٹم ہینگ ہو گیا، بچے انتظار میں تھے، میرا ذہن گھبرا گیا۔ میں نے دل پر ہاتھ رکھا، سورہ پڑھ کر درود پڑھا، سسٹم فوراً چل پڑا۔ کہتے ہیں اب میرا یقین پختہ ہو گیا کہ جو بھی مشکل میرے سامنے آتی ہے، درود پاک اور سورہ نشرہ کی برکت سے اسی وقت آسان ہو جاتی ہیں۔ کہتے ہیں کہ میں اب جان گیا ہوں جس عمل کے ساتھ درود پاک ہو وہ کبھی حال ہی نہیں جاتا، وہ دعا رد نہیں ہوتی، وہ پریشانی لوٹ کر نہیں آتی۔ کہتے ہیں کہ آج میں الحمدللہ نارمل زندگی گزار رہا ہوں، وہ تکلیف، وہ گھبراہٹ، وہ موت کا خوف سب ختم۔ اب میں جب بھی پریشان ہوتا ہوں، سینہ باری ہو، کوئی مسئلہ ہو، کوئی خوف ہو، کوئی رکاوٹ ہو، میں ہاتھ دل پر رکھتا ہوں، سورہ علم نشرہ پڑھتا ہوں، درود پاک پڑھتا ہوں، اور اللہ اسی وقت آسانی نازل فرما دیتا ہے۔ کہتے ہیں کہ اس عمل نے میری روحانیت بھی بڑھا دی ہے۔ راتوں میں درود پڑھتا ہوں، تنہائی میں، خاموشی میں، ہلکی آواز میں خوشبو لگا کر، دل کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں رکھ کر، اور وہ کیفیت بن جاتی ہے کہ آنسو خود بخود بہنے لگتے ہیں، دل ہلکا ہو جاتا ہے، سکون اتر آتا ہے، نیند خوبصورت ہو جاتی ہے۔ کہتے ہیں میں اب یقین سے کہتا ہوں کہ اگر کسی کو کوئی بھی مسئلہ ہو، چاہے جسمانی ہو، روحانی ہو، گھبراہٹ ہو، بے چینی ہو، رزق کا مسئلہ ہو، رکاوٹ کا ہو، وہ یہ عمل کرے۔ پہلے 11 مرتبہ درود پاک، پھر ہاتھ دل پر رکھ کر 11 مرتبہ سورہ علم نشرہ، پھر آخر میں 11 مرتبہ درود پاک اور دل میں دعا کرے۔ جو دعا میں اس لمحے مانگتا ہوں، اللہ اسی وقت پوری فرما دیتا ہے، اور یہی میرا سب سے بڑا مشاہدہ ہے۔ تو کہتے ہیں جو لوگ تھک گئے ہوں، رکنا مت، کبھی کبھی بس ایک دعا، ایک لمحہ، ایک قدم پوری زندگی بدل دیتا ہے۔ اللہ پاک آپ کی خاموش راتوں کو بھی سنتا ہے، اللہ آپ کی ٹوٹی ہوئی امیدوں کو بھی سنبھال لیتا ہے، بس ہمت رکھنا، راستہ خود بن جائے گا۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میرے یہ الفاظ دل سے لگے ہوں تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کو درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ ہے۔